बेगारी केनाल है और इतलात ये है कि DSP फीडर बेगारी केनाल की जो एक लाइन है वो टूट चुकी है और इस वक्त लोग जो है वो निकल कर रहे हैं। मैं आपको बताना चलूं कि करमपुर, घोसपुर और उसके मुनिका देहातों से जो है वो कल और आज के दिन में 5 से 7 लाख लोगों ने जो है वो नकल मकानी कर लिया और महफूज मकानात पर जा चुके हैं। इस वक्त ये पूरा इलाका जो है वो रेंजर्स और फौज के हवाले कर दिया गया है और फौज के जवान जो है वो इस सैलाबी रैली को रोकने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। तो क्या इतने महफूज मकामात हैं कि जहाँ पे 5, 7, 8 लाख लोग जो हैं वो उनको अकोमोडेट किया जा सके? जी, इस वक्त सूरत हाल मुझे जो नजर आई, मैं जब आ रहा था जेकाबाद से अपना कनकोट की तरफ, तो मैं देख रहा था कि बहुत से लोग जो है वो पैदल ही निकल के अपने घरों से निकल पड़े थे। उसमें बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे, जवान भी थे, कुछ लोग बैलगाड़ियों पे जा रहे थे, कुछ लोग मोटरसाइकिलों पे जा रहे थे, कुछ ट्रकों पे जा रहे थे और मैं ये देख रहा था कि जिसको जो चीज भी हाथ लग रही थी सवारी की वो जा रहे थे। अगर जिस गरीब के पास कोई सवारी नहीं थी वो पैदल ही निकल पड़ा था। तो कोई जो है वो ठुल की तरफ जा रहा था जहाँ वो समझ रहे थे कि वहाँ उनको जो है वो पानी से डिफेंस मिल सकता है, कुछ लोग जेकाबाद की तरफ जा रहे थे। इस तरह लोग जो है वो धड़ाधड़ नकल मकानी कर रहे थे। कौन साहब ये बताइएगा कि जो लोग नकल मकानी कर रहे हैं इनको कोई हुकूमत की फैसिलिटेशन और गाइडेंस भी मिल रही है, ये सब अपनी मदद आपके तहत हो रहा है? अरे मेरी मुलाकात हुई वहाँ पे लोगों से, तो लोग वहाँ पे कह रहे थे कि हम अपनी मदद आपके तहत जो है वो अपना जितना सामान हमारे हाथ आ रहा है हम निकाल के यहाँ से भाग रहे हैं। और लोगों की जो सबसे बड़ी जो शिकायत थी वो ये थी कि हमें वार्न नहीं किया गया था। अगर हमें वार्न किया जाता तो हम एक वक्त पे यहाँ से निकल जाते, लेकिन आबपाशी का अमला हमें बारहा ये कहता रहा कि बंद महफूज है, वो बंद नहीं टूटेंगे। हम अच्छा, ये जरा दोबारा बताइएगा कि लोग ये कह रहे थे कि हमें अगर वार्निंग दी जाती तो हम पहले निकल जाते और महकमा आबपाशी ने बारहा उनको ये कहा कि बंद महफूज है और उनको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है। क्या आप ये कह रहे हैं? जी जी बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूँ। लोगों की सबसे बड़ी शिकायत थी वो ये थी कि हमें वार्न नहीं किया गया। अगर हमें पहले एक दिन पहले भी अलर्ट किया जाता तो हम अपने गाँव से निकल जाते महफूज मकामात पर। इस वक्त लोग सिर्फ अपनी जान बचा के निकले हैं। मैं आपको बताऊँ, लोगों का बड़ा सामान मवेशी लोग छोड़ के भागे और मैं जहाँ गया हूँ थोड़ी बंद के नजदीक, तो लोग भाग के वहाँ से निकल रहे थे अपनी जान बचाने के उस चक्कर में थे। ये सूरत हाल मैंने वहाँ देखी। बहुत बहुत शुक्रिया खोसो साहब आपका। हम आपसे बार बार इतलात लेते रहेंगे वहाँ की क्या है ताज़ा तरीन। हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। देखें ये अब हाल है, उसके बाद क्या कैसे रोना रो सकते हैं? किसका रोना, किसके जाके अभी मैंने सवाल किया था कमिश्नर डेरा गाजी खान से कि आपकी इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन कैसी चल रही है और उन्होंने कहा कि बड़ी ज़रूरी है और हमारी बड़ी अच्छी चल रही है और हम तमाम कम्युनिकेशन आगे दे रहे हैं। अब मसला ये है कि मैसेज सेंट जो है वो मैसेज रिसीव नहीं है अपेरेंटली। जो हमें पता चल रहा है कि अगर ये वार्निंग्स दी जा रही थी, रिसीव भी है, सीरियसनेस का लेवल वो नहीं है, जहाँ पे अर्जेंसी लेवल नहीं आ रहा है वहाँ पे, वो लेवल नहीं है। को फील करें कि अच्छा वाकई जो थ्रेट लेवल है वो क्या है और हम लोगों को उस तरीके से वार्न करें। इतना कैजुअल उसको लिया जा रहा है। देखिए ये कितना अक्रॉस द कंट्री हुआ है, इसको हर जगह आपको यही नजर आएगा, बड़ी कैजुअलनेस है। अब पता नहीं वो ये समझते हैं कि ठीक है जी टीवी चैनल्स हैं और केबल है, हर जगह पे है और लोग जो हैं वो वार्न तो हो रहे हैं, उनको पता चल रहा है। अब ये भी मीडिया तो लगता है कि ये भी मीडिया के खाते में या ना चाहते हुए ये भी मीडिया के ऊपर ये काम भी मीडिया करे कि ये जी यहाँ पे ये खतरात हैं और लोकल लेवल पे वहाँ पे ये सूरत हाल होती है। और एक्चुअली होती भी ये है कि गवर्नमेंट अपनी नालायकी को छुपाती है और छुपाने के चक्कर में वो लोगों को अश्योरेंसेस देती है कि नहीं डोंट वरी, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। एक्चुअली ये होता है कि खतरा उनको भी पता होता है कि क्या, चूंकि जो एक्सीएन है, जो वहाँ पे एसडीओ है या वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, देखें भुट्टा साहब बड़ी क्लियर सी बात है, उन्होंने जो, मैं बहुत सख्त लफ्ज़ तो नहीं बोलता यहाँ पे जो इस वक्त मेरे दिमाग में आ रहा है, लेकिन मैं अगर व्यूअर्स ये फील कर सकते हैं, मुझे बड़ी तकलीफ से मैं ये कह रहा हूँ कि वो बिल्कुल उनकी एक बेहिसी की ये इंतहा है कि पैसे चूँकि वो खा चुके होते हैं, जो बंद की मरम्मत उन्होंने करनी होती है, जितने प्रिवेंटिव मेजर्स हैं जो रिस्क मैनेजमेंट के हैं फ्लड के सिलसिला में, वो सारे के सारे पैसे आते हैं, एलोकेट होते हैं बजट्स में, लेकिन वो सारे चूँकि खा चुके होते हैं। अब उन्होंने बड़ी रोज़ी पिक्चर देनी होती है जी, बड़े पक्के अरेंजमेंट्स हैं, हमने बहुत अच्छा कर लिया जी, कोई परेशान होने की बात नहीं है। और वही पिक्चर वो ऊपर दे रहे होते हैं और वही पिक्चर वो अपने नीचे जो आम आदमी है उसको दे रहे होते हैं ताकि लोग प्रोटेस्ट ना करें। नहीं तो मैं तो अपने सवाल पे चला जाऊंगा ना दोबारा कि अगर ऊपर वाले लोग खुद मौके पे पहुंचे हों
تو ان کو کوئی روزی پکچر پینٹ ہی نہیں کر سکتا ہے. ان کو اپنی آنکھوں سے نظر آئے گا کہ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں پنجاب میں بھی سینئر منسٹر جو ہیں پیپلز پارٹی کے ماشاءاللہ راجہ ریاض صاحب, ان سے سینئر بندہ کون سا ہو سکتا ہے جس کو اریگیشن کی آپ ریسپانسبلٹی دیں. اور سندھ میں بھی اسی طرح کی صورتحال ہے, اور وہاں پہ بھی چیف منسٹر جو ہیں وہ نظر آتے ہیں, آپ کو ویڈیو کلپس میں نظر آتے ہیں کہ وہ معائنہ کر رہے ہیں کسی بیراج کے اوپر کھڑے ہو کے پانی کا. اور تو یہ اس طریقے سے تو نوٹ کیجئے کہ یہ لوگ جتنے بھی ہمارے ہائر اپس ہیں گورنمنٹ کے, یہ جہاں جہاں جا کے اپنے فوٹو سیشن کراتے ہیں, اگر آپ اس کی بیک گراؤنڈ میں دیکھیں تو وہاں پہ ٹریفک بھی چل رہی ہوتی ہے, گاڑیاں بھی چل رہی ہوتی ہیں, روڈ بھی چل رہی ہوتی ہے. تو یہ صرف ایسی جگہوں پر جا رہے ہیں کہ جہاں پر لوگوں کی ویسے ہی جہاں پہ جو ہے کوئی پرابلم نہیں ہے, اور جو پرابلم ہٹ ایریاز ہیں یا جو ورسٹ افیکٹڈ ایریاز ہیں ان تک یہ جا ہی نہیں پا رہے ہیں. تو فوکس جو ہے اس کا مطلب فوکس وہی بات ہے نا کہ فوکس ان کا اس چیز پہ ہے کہ ٹھیک ہے ایک لوگوں کی اشک شوئی اس طریقے سے ہو جائے, فیس سیونگ کہ جی ہم تو بہت ایکٹیو ہیں, بڑی ایفرٹ کر رہے ہیں, دیکھیں ہم تو روز سارے کام چھوڑ کے نکلے ہوئے ہیں ہم فیلڈ میں, اور یہ دیکھیں ہم نے تو اپنی رات کی نیند بھی اور چین بھی وہ آپ پہ قربان کر دیا ہے. لیکن ان کی کیجولنس کا یہ ایٹیچیوڈ ہے کہ وہ یہ جو توری بند کا ہوا ہے ایشو, دیکھیں انفارچونیٹلی کتنی دردناک یہ بات ہے کہ پورے ملک میں فلڈ آئے اور تباہی ہوئی ہے, اور آپ اس نان سیریس طریقے سے لے رہے ہیں. آپ لوگوں کو اتنا بھی بتانا پسند نہیں فرماتے کہ بھائی جان آپ یہاں سے نکل جائیں, یہاں پہ یہ بند ٹوٹ, آپ تسلی الٹا دے رہے ہیں کہ نہیں آپ بالکل وری نہ کریں. اور ہوا کیا ہے کہ اچانک وہ بند ٹوٹے, اوور فلو ہوا ہے. اب یہ اس زمانے میں میتھمیٹیکل سوشل سائنسز بھی ہو گئی ہیں, چیز ہے کہ ایک پیور سائنس ہو, وہ کتنی آپ اس کو آپ کو کیلکولیٹ آپ نہیں کر سکتے کہ یہ بند جو ہے اتنے یہاں تک اگر اتنا پانی ہوگا تو پھر تو یہ اوور فلو نہیں کرے گا, لیکن اس سے زیادہ اگر پانی آتا ہے تو یہ اوور فلو کرے گا. دنیا تو اس میں اتنی ترقی کر چکی ہے کہ میں آپ کو ہالینڈ کی ایگزامپل دیتا ہوں. ہالینڈ ایک ایسا ملک ہے جس کا 25% رقبہ جو ہے وہ سی لیول کے نیچے ہے, ٹھیک ہے. 50s میں 53 میں وہاں پر ایک دفعہ فلڈنگ ہوئی تھی. اس کے بعد سے انہوں نے اپنا ڈائکس کا, ڈیمز کا, بیراجز کا سسٹم اتنا فول پروف کر لیا ہے کہ اس کے بعد کبھی ہمیں اس طرح کا کوئی سانحہ وہاں پہ ہالینڈ کا سننے میں نہیں آیا. حالانکہ حقائق یہ ہیں کہ ہالینڈ میں ابھی بھی روزانہ 2 بار وہ جو 25% رقبہ ہے وہ واٹر لیول سے 7 فٹ اوپر تک رائز کرتا ہے ڈیلی ٹوائس اے ڈے جب ہائی ٹائڈ ہوتی ہے. تو اور یہی جاپان کی صورتحال ہے. دیکھیں ارتھ کویک دنیا میں سب سے زیادہ وہاں, لیکن کیا ہے وہاں کبھی سنا آپ نے کہ اس کے نتیجے میں تباہی ہوئی ہو؟ انہیں بلڈنگ کا سٹرکچر, اس کا میٹیریل وہ اسی طریقے سے ڈیزائن کر لیا ہے کہ جتنا بھی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی سائنس ہے اس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ پریپیئرڈنس کہلاتی ہے. اور اگر پریپیئرڈنس نہ ہو تو یہ جو ٹریگر ایونٹس ہوتے ہیں جس میں ارتھ کویک ہو گیا یا فلڈ ہو گیا, یہ اس قسم کی چیزیں یہ پھر ان کو کیٹاسٹرفیز اور کیلامٹیز میں چینج کر دیتی ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ وہ کیٹاسٹرفیز میں چینج ہو رہے ہیں, اور ہم جو ہیں اس کے جس طرح آپ نے بڑا اچھا لفظ استعمال کیا, میرے خیال ہے مناسب رہے گا کہ بہت حد تک ہم لوگ جو ہیں وہ بے حس ہو چکے ہیں. تو میرا خیال ہے اس کے ساتھ آج کا ہم پروگرام یہی ایکچولی دیکھیں جی, اسی کے ساتھ ویورز آپ نے دیکھا, آپ نے سنا, آپ نے خیبر پختونخوا سے لے کے پنجاب اور آپ نے سندھ کی صورتحال سنی اور دیکھی, اور جو چیزیں ہم آپ کے علم میں لا رہے ہیں اس کی روشنی میں آپ خود فیصلہ کیجئے کہ فیوچر میں ہمیں ایز سٹیزن آف پاکستان ہمیں رول کیا پلے کرنا چاہیے تاکہ یہ چیزیں جو ہیں وہ ہم خود ان کو کس طریقے سے اوائڈ کر سکیں. اس کے ساتھ ہی مجھے امجد وڑیچ کو اور ذیشان بھٹا صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.